बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत ही तशवीशनाक, बड़ी ही खतरनाक खबर आ रही है कि 12 से लेकर 15 जनवरी तक आपने रात या दिन को कहीं भी नहीं निकलना। नाज़रीन, महकमा मौसमियात ने बहुत ही खतरनाक पेशन गोई कर दी है। आखिर क्या होने जा रहा है इस वक्त? शदीद मसाइल नाज़रीन पैदा होने जा रहे हैं और आपने इस दौरान क्या-क्या एहतियाती तदाबीर अपनानी हैं और कितने बड़े लेवल के ऊपर तबाही आ सकती, कौन-कौन से इलाके नाज़रीन इस खतरनाक तरीन दिनों के दौरान जो है वो इस ज़द में आ सकते हैं। इन तमाम इलाकों और शहरों की तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मैं आपसे एक और रिक्वेस्ट मैं करूंगा, इस वीडियो को आपने इतना ज़्यादा शेयर करना है ताकि आम लोगों तक ये मैसेज पहुंचे, क्योंकि ये एक पब्लिक सर्विस मैसेज भी आज की वीडियो और एक बहुत बड़ी जो है वो खतरे की घंटी है। इस वक्त नाज़रीन आपको पता है कि ग्लोबली ऐसे हालात पैदा हो गए हैं कि हर तरफ मौसम की जो तबाहियां हैं उन्होंने खतरे की घंटियां बजाई हुई हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि बैतुल्लाह शरीफ में, मक्कातुल मुकर्रमा में इस वक्त इतना शदीद सैलाब आ चुका है हालिया बारिशों की वजह से। और आपको पता है कि उन इलाकों के अंदर ऐसी खौफनाक बर्फबारी हुई है, उन इलाकों के अंदर ऐसी खौफनाक बारिशें हुई हैं कि जिसके बारे में आप पूरी तारीख के अंदर ढूंढें तो आपको उसके निशानात नहीं मिलते हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तान के हवाले से महकमा मौसमियात ने एक बहुत ही खतरनाक प्रेडिक्शन कर दी है। नाज़रीन, इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि 12 से लेकर 15 जनवरी तक ये जो 4 दिन होंगे, ये 12 है, 13, 14 और 15, ये 4 दिन नाज़रीन आपने कहीं पर रात को खुसूसन नहीं निकलना और उसके बाद दिन के टाइम भी कोशिश करें कि आपने गैर जरूरी कहीं पर भी मूव नहीं करना है। होने क्या जा रहा है ये हम आपको बताएंगे कि इस तारीख की 100 साल तारीख के ये सर्द तरीन दिन और रातें हो सकती हैं नाज़रीन। और इसके साथ ही जो सऊदी अरब की तरह जिस तरह के हालात हैं वहां बर्फबारी जो है वो नाज़रीन पाकिस्तान के वस्ती पंजाब के जो इलाके नाज़रीन खुसूसन इनमें बहुत बड़े लेवल के ऊपर बर्फबारी हो सकती है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि एक तो मैं एहतियाती तदाबीर भी आपको बताऊंगा, बुजुर्गों का खास तौर पे आपने बड़ा ख्याल रखना है। लेकिन जो इलाके सबसे ज्यादा इस वक्त महकमा मौसमियात ने पॉइंट आउट किए हैं कि ये इलाके खुसूसन टारगेट हो सकते हैं, उनमें नाज़रीन जो वस्ती पंजाब के इलाके जिसमें गुजरात है, उसके बाद टोबा टेक सिंह है, मुल्तान है, खानीवाल का इलाका है, बहावलपुर है, कसूर है, दिहाड़ी, ओकाड़ा, उसके बाद साहिवाल है, हाफिजाबाद, चकवाल, जेहलम, मियाँ वाली, बक्कर, लहिया, चन्योट, सरगोधा, खुशाब, डीजी खान, राजनपुर, रहीम यार खान। नाज़रीन, ये वैसे तो मजमूई तौर पे पूरे पाकिस्तान के अंदर खतरे की घंटियां जो है वो महकमा मौसमियात ने बजाई हैं, लेकिन ये इलाके खुसूसन जो पंजाब जो है इसमें तारीख की सबसे खौफनाक तरीन सर्दी पड़ने वाली है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस दौरान आपको कुछ एहतियाती तदाबीर जो है वो इख्तियार करनी है। सबसे पहले तो आपने ये करना है कि गैर जरूरी तौर पे कहीं मूव नहीं करना, खुसूसन शुमाली इलाका जात का रुख बिल्कुल मत कीजिएगा और गैर जरूरी तौर पे घरों में आप घरों से बाहर नहीं निकलना। बच्चों को लेके ना दिन के औकात में ना रात के वक्त कहीं पे निकले। अगर कहीं निकलना मकसूद है तो उसमें आपने गर्म ऊनी जो कपड़े हैं वो, और खुसूसन मोटरसाइकिल्स के ऊपर सफर करने वाले जो लोग हैं उन्होंने मफलर का इस्तेमाल करना है, अपनी गर्दन को खुसूसन ढांपना है, हेलमेट का इस्तेमाल करें। और जितने भी लोग हैं नाज़रीन, अगर कहीं बहुत गैर मामूली हद तक आपने मूव करना है, बहुत ही ऐसे हालात है कि इमरजेंसी में निकलना पड़ जाए, तो आपने तमाम तर एहतियाती तदाबीर जो है वो इख्तियार करनी है। एक तो नाज़रीन, आपने जितने भी लोग हैं वो ज्यादा से ज्यादा पानी का इस्तेमाल करना है, पानी ज्यादा से ज्यादा पिए। सर्दियों के मौसम में उमूमन आपने देखा होगा कि आपने सुबह के टाइम 1 गिलास पानी पिया है तो फिर रात को जाके कोई शख्स पीता है, इस दौरान ब्लड प्रेशर का मसला बढ़ जाता है। और खतरनाक चीजें ये है कि चूंकि सर्दी बहुत ज्यादा होगी और इसकी वजह से खौफनाक सूरत हाल या इमरजेंसी की सूरत हाल पैदा हो सकती है, इसलिए पानी ज्यादा पीना है।
اس کے بعد جو گرم مشروبات ہیں اس میں قہوہ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی آپ نے جو خاص طور پہ بیمار اور نادار لوگ ہیں ان کا خصوصاً بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو اس وقت صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ محکمہ موسمیات نے جو سیٹلائٹ سے تصاویر ملی ہیں، جو ڈاٹا اکٹھا ہوا ہے، انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ پچھلے 100 سال کے دوران بھی ایسی خوفناک سردی پیدا نہیں ہوئی ہے۔ دن کے اوقات کے اندر یا رات کے اوقات میں ان علاقوں کے اندر برف باری ہو سکتی ہے، اور اس برف باری کو بھی آپ نے اس انداز سے نہیں لینا کہ جی آپ برف باری انجوائے کرنے کے لیے باہر نکل جائیں یا بچوں کو آپ لے کے نکل پڑیں، تو ایسے حالات کے اندر خطرناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ آلریڈی ناظرین آپ کو پتا ہے کہ یہ سردیوں کے موسم کے اندر نمونیا یا پھر اس طرح کی جو ڈھیر ساری بیماریاں ہوتی ہیں، یہ سانس کی بیماریاں خصوصاً بچوں کے اندر وہ کافی زیادہ پھیل جاتی ہیں۔ تو اگر اس طرح سے شدید سردی کے اندر آپ باہر نکلیں گے یا پھر اس طرح کا کوئی رسک لیں گے تو خوفناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت پورے پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور تمام پاکستانیوں کی حفاظت فرمائے، خصوصاً جو پنجاب کے علاقوں کے لوگ ہیں ان کو بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین اس وقت جو ویڈیوز آ رہی ہیں خاص طور پہ مکہ المکرمہ کے حوالے سے، وہاں پہ بڑا خوفناک جو ہے وہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے، اور آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ اس وقت جو معاملات ہیں خاص طور پہ وہ کافی زیادہ پریشان کن آ رہے، شمالی علاقہ جات میں خصوصاً بڑے حالات خراب ہو سکتے ہیں، لہٰذا وہاں کے جو لوگ ہیں شمالی علاقہ جات کے رہنے والے، وہ اپنی احتیاطی تدابیر اور خوراک کو آپ بیفور ٹائم جو ہے وہ اپنی انف خوراک رکھیں تاکہ آپ کو غیر ضروری طور پر مارکیٹ یا پھر کہیں پہ جانا نہ پڑے، کیونکہ برف باری اتنی زیادہ ہو سکتی ہے کہ اس میں پھر آپ کے لیے موو کرنا کہیں پہ بھی بڑا خوفناک ہو سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی تھی۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ ان تمام حالات کے اندر جب میدانی علاقوں کے اندر یہ صورتحال ہوگی تو آپ سوچئے کہ ہمارے کچھ محافظ جو کہ اس وقت موجود ہیں سیاچن گلیشیئر کے اوپر، اس کے بعد ناظرین کرم کے جو علاقے ہیں وہاں پہ آپ دیکھیں تو پہاڑوں کی بلندیوں کے اوپر پاکستان کی مسلح افواج کے جوان ڈیفینیٹلی اس میں سے میرے آپ کے بہن بھائی اور جتنی بھی شخصیات ہیں وہ ہو سکتے ہیں، جو آفیسر ہیں جوان ہیں، جہاں کہیں پہ بھی وہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، ہم سلام پیش کرتے ہیں وطن کے ان جانبازوں کو جو اس سخت ترین سردی میں جو دشمن سے زیادہ خوفناک موسم کا مقابلہ کرتے آئے ہیں۔ اب مزید خوفناک یہ موسم ہو سکتا ہے ناظرین۔ ویسے سیاچن گلیشیئر جیسے حالات تو پیدا نہیں ہو سکتے کہ وہاں پہ جس طرح سے جو درجہ حرارت ہے وہ منفی 20 ڈگری سینٹی گریڈ تک 35 تک چلا جاتا ہے، جہاں پہ صورتحال اس قدر خوفناک ہوتی ہے۔ میرے کچھ آفیسر دوست جو کہ سیاچن گلیشیئر کے اوپر ڈیوٹی سر انجام دیتے رہے ہیں، تو ناظرین انہوں نے وہ کہتے ہیں کہ ہم جب وہاں پہ ڈیوٹیز انجام دیتے ہیں تو وہاں پہ جو ہائٹ افیکٹ کی وجہ سے جب ڈیوٹی سر انجام دے کے واپس آ جاتے ہیں تو بہت ٹائم تک وہ نارمل نہیں ہو سکتے، اور وہاں پہ اگر کسی نے واش روم استعمال کرنا ہے تو وہ 24 گھنٹے اس چیز کا ارادہ کرتا ہے کہ میں نے واش روم استعمال کرنا ہے، کیونکہ پانی جو شدید گرم ہوتا ہے وہ ود ان نو ٹائم جم جاتا ہے، اور اگر کسی کا ہاتھ جو ہے وہ باہر رہ گیا ہے، اگر کسی کا کوئی پاؤں جو ہے اس خصوصی لباس سے باہر رہ گیا تو اس کو فراسٹ بائٹ کی وجہ سے کاٹنا پڑتا ہے۔ ناظرین یہ سخت ترین موسموں کے اندر ڈیوٹی سے انجام دینے والے ہمارے وطن کے بیٹے، جنہوں نے ہم سے کبھی کچھ نہیں مانگا سوائے اس کے کہ ہم ان کی قربانیوں کو یاد رکھیں، اور ان سخت ترین موسم کے اندر خصوصاً مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ یہ لوگ جو ڈیوٹیز انجام دے رہے ہوتے ہیں، ان کی فیملیز ہوتی ہیں، ان کے بچے ہوتے ہیں جو اپنے والد کا راہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، اپنے بھائی کا، کوئی سہاگن اپنے شوہر کا انتظار کر رہی ہوتی ہے، کوئی بوڑھا باپ اپنے بیٹے کے انتظار میں بیٹھا ہوتا ہے۔ تو یہ وہ وطن کے بیٹے ہیں جنہوں نے اپنا سب کچھ، جنہوں نے اپنا آج ہمارے کل پر قربان کیا ہے، تو ان کی قدر کیا کریں، ان سے محبت کیا کریں، محبت ہی مانگتے ہیں اور انہیں کچھ نہیں چاہیے ہم سے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے وطن کے محافظوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، پورے پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔